ماشاءالله دا ګوره ها دا دا جیب چې کومه دا یو زارانه دا جیب په 55,000 باندې او په نیمې 3 غنټې چارج چې کوم دی هغه کوي مګر هغه کوم ها مو لگا तो भाई हो गया क्या करना हाँ जो इधर क्या मरे किसको भाई हाँ संगा सही था यार हाँ ए गुतवा लगा माशाल्लाह दा गोरे सब किसी के लिए दा गोरे और दा जांगोरा जांगो तो गोरे जांगो अभी जांगो माशाल्लाह हां जांगो तो गोरे माशाल्लाह और दा मोर सेकलो फैशन में गोरे माशाल्लाह हां दा गोरे सुफियाना ट्यूब लिस्ट करना जी ट्यूब पकड़ ट्यूब करना हाँ इधर वीडियो खेम जी सो भाई ताज़ो माशाल्लाह डेका सेटिंग करे अल्लाह रसूल बरकत पाची भला पैसे बंद करी ताज़ो मालिक है किसे इधर वीडियो खेम जी सो भाई माशाल्लाह हाँ कुतुब हालत دا و دغه په بس کویاله ماشاءالله دا دومره سېکې دی وره مو دا زراور دی کنه یا سم کې شي سوچ لگا غيره تغشي تغيران apa उस प्लाट दो है कैसे रोले हाँ पचपन हज़ार रुपये हाँ दाम तो पचपन अच्छा अपना मोटर से बोला मोटर ये कैसे मिल रही है तू कैसा ये ख्वाहिश है ना सुना पास मामा खारी बोलो ना मोटर है दा बच्चे 26,000 में 26,000 दाल पानी रोटी दी ना आगा फारजान दे परा 14,500 हां आधा 26,000 में दा चाइना तासर हाई रेट कितना जी 55,000 पूरी दा 58 दे 55 दागा 58 दे
دا 55 دا هاي ریټ دي کنه او باقي هغه لاندې 26000 هغه پر 14000 باندې راځم زیاد دې په 17000 17000 باندې او شاته جیب چې کوم ځای دا بره جب روستو زړه روسته سپینه دا نه دا چې دی په انګلیس او اسپینو سپین یو شي دی بیا او دا یې شته دا چې بلاد دا چې دا 40000 ماشاءالله